बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ऐसे अहम तरीन मोड़ पर ऐसी ज़बरदस्त पोस्ट छोड़कर कौन जाएगा कि जहां पर आपको वीवीआईपी प्रोटोकॉल भी मिल रहा हो, जहां आपको जनाब सरकारी गाड़ियां मिल रही हों, सरकारी प्रोटोकॉल मिल रहा हो, हत्ता कि जनाब हुकूमत आपको सरकारी एजाज़ से नवाज दे, जो कि आपने किया हो, जितने लोगों को आपने गिरफ्तार किया हो, दफ़ा 144 के रिकॉर्ड बना दिए हों और गिरफ्तारियों के रिकॉर्ड बना दिए हों। अगर कोई नहीं मिल रहा गिरफ्तार होने के लिए तो उसके घर वालों में से किसी को पकड़ लिया हो। इतनी खिदमत के बावजूद क्या हुआ कि मुल्क से ही जाना पड़ गया? क्या हुआ? ये बात अब हर तरफ डिस्कस हो रही है कि आखिर वजह क्या है कि आईजी इस्लामाबाद जो यहां पर लाए गए थे, इसके बावजूद कि उनके ऊपर करप्शन के केसेस थे और इसी वजह से मुल्क छोड़कर चले गए थे, करप्शन के मुकदमात की वजह से उनको लाया गया, उनको आईजी लगाया गया, यहां बिठाया गया और पाकिस्तान की तारीख में वो कुछ हुआ जो इससे पहले कभी देखा नहीं गया, सुना नहीं गया, सोचा नहीं गया। इस तरह से गिरफ्तारियां हुई। यानी शीरी मज़ारी साहिबा, कौन भूल सकता है कि खातून और ज़ईफ़ खातून, उसको जिस तरह एक के बाद एक दफ़ा रिहाई के बाद गिरफ्तार किया जाता है, जो कुछ आप शरिया अफरीदी के साथ देख रहे हैं, कौन भूल सकता है कहाँ कहाँ से किस तरह गिरफ्तारी, और हत्ता के तौहीन अदालत के नोटिस भी फिर गए कि क्या जुल्म हो रहा है, लेकिन कौन उनके खिलाफ कुछ कर सकता था? एडवोकेट जनरल से भी फड्डा उनका बन गया। लेकिन आखिरकार जनाब आईजी इस्लामाबाद डॉक्टर अकबर नासिर 9 रोज की छुट्टी लेकर बैरून मुल्क रवाना हो गए हैं। जीएनएन न्यूज़ ये कह रहा है। इसके अलावा कोई 7 दिन की छुट्टी कह रहे हैं। मगर ये भी बात चल रही थी, मगर अब तो जाहिर है कि ये एक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर आ गई है, टीवी पर आ गई है कि आईजी इस्लामाबाद बैरून मुल्क से ही 1 साल की छुट्टी की दरख्वास्त देंगे। ज़राए से खबर चल रही है। अच्छा, ये बहुत से लोग कह रहे थे, लेकिन अब तो ये बात टेलीविजन पर आ गई है कि 1 साल की छुट्टी पर चले जाएंगे। इतना कुछ होने के बावजूद अब क्यों चले गए हैं? पहले भी इन पर करप्शन के केसेस थे और उसके बाद भी इनको बुलाया गया था। क्या वो काम मुकम्मल हो गया है जिसके लिए इनको बुलाया गया था, या कुछ ऐसी बातें भी हो रही हैं, अफवाहें भी हैं? बल्कि दुनिया न्यूज़ के लिए रिपोर्टिंग करने वाले यासिर मलिक वो लिखते हैं, जी अंधेर नगरी चौपट राज आईजी इस्लामाबाद अकबर नासिर खान, उनको बाकायदा टैग भी किया है कि आप भी सुन लें कि आईजी साहब अगर कुछ आपने इनके खिलाफ करना है तो आप कर भी लें। वो आपको टैग करके बता रहे हैं, यानी आप तक पहुंचा रहे हैं अपनी ट्वीट कि अंधेर नगरी चौपट राज आईजी इस्लामाबाद अकबर नासिर खान साहब ने एक ऑफिसर को कहा कि हस्पताल के फंड से 1 करोड़ से जायद रकम निकाल कर दो, जिस पर ऑफिसर ने इनकार कर दिया और इनका आईजी साहब से तबादला कर दिया। इनका आईजी साहब ने तबादला कर दिया और अपने मनपसंद ऑफिसर को लगाकर पैसे लेकर रफू चक्कर हो गए। यासिर मलिक ने जनाब ये ट्वीट की है, मैंने आपको सुना भी दिया पढ़कर। अब ये बातें हो रही हैं। अब एक तरफ ये कि जनाब जिस वक्त इनके जाने की खबरें आई कि छुट्टी पर चले गए हैं, साथ ही खबर आ गई कि इनकी जगह जनाब चार्ज भी किसी और को दे दिया है। किसको दिया जी? आईजी इस्लामाबाद डॉक्टर अकबर नासिर खान के ने आर्जी तौर पर चार्ज छोड़ दिया। आईजी इस्लामाबाद डॉक्टर अकबर नासिर 7 रोज की छुट्टियों पर रवाना। डीआईजी अवैस अहमद आईजी इस्लामाबाद की गैर मौजूदगी में फ़राइज़ सरअंजाम देंगे। ज़राए ये पब्लिक न्यूज़ ने खबर चला दी। अच्छा, अब इसके साथ आप ये देखिए कि किस तरह इन्होंने इस्लामाबाद में दफ़ा 144 लगाई। इनके आने से पहले साफ़ियों में भी और आम तासुर भी ये था कि बाकी मुल्क की निस्बत इस्लामाबाद की पुलिस कुछ ख्याल करती है इंसानी हुकूक का। यानी क्योंकि कैपिटल है, दारुल हुकूमत है, तो इनका लिबास भी अलग है और इनका अंदाज भी थोड़ा सा, चले इंटरनेशनल स्टैंडर्ड तो नहीं हम कहते, मगर फिर भी थोड़ा बहुत उस तरह का इल्ज़ाम ना है कि वो जो होता है ना कि जी वो पंजाब पुलिस, सिंध पुलिस आपने सुना और ये सब कुछ, बल्कि खैबर पख्तूनख्वा पुलिस सब कुछ बेहतर लगने लग गई। तो इस्लामाबाद पुलिस का वो इमेज सारा बर्बाद हो गया जब से ही आए। वो दफ़ा 144, पथराव, आंसू गैस की शेलिंग, साफ़ियों को उठाना, अगवा करना, आप देखिए ना गायब करना, वो सदीक जान पर मुकदमा हो गया वो आंसू गैस के शेल का, कि पता नहीं इधर से उधर कर दिया। तो बहुत से ऐसे आपको केसेस मिल जाएंगे। हत्ता के जनाब साफ़ियों पर तशद्दुद, एक नहीं कई मरतबा तशद्दुद, और उसके बाद कुछ ना करना, डट जाना कि हाँ जी करो इन पर तशद्दुद। तो ये सब आपको एक के बाद एक मिलेगा और इनके होते हुए क्या कुछ नहीं हुआ। तो उसके बावजूद इनको सरकारी एजाज़ दिया गया, ये भी बुलाया गया। फिर यही होता है कि जी शहजाद अकबर का नहीं मिले, वो मुल्क से बाहर हैं, तो उनके भाई को पकड़ा और उनकी बाजियाबी के लिए दरख्वास्त पर दरख्वास्त चलती रही, मगर कुछ नहीं हुआ। इसी तरह जनाब अभी तक अली नवाज़ अमान साहब वो भी परेशान हैं। कहते हैं जी मेरे भाई उमर को इसकी छोटी छोटी बच्चियों और बीवी के सामने अगवा को 1 माह मुकम्मल हो जाएगा।
اب تک اسلام آباد ہائی کورٹ 3 دفعہ ڈیڈ لائنز دے چکی مگر اسلام آباد پولیس ٹس سے مس نہیں ہوئی۔ آج بھی عدالت نے آئی جی کو 10 اگست کو جامع رپورٹ پیش کرنے کا حکم دے دیا، مگر ہمیں اس پولیس اور انتظامیہ سے توقع نہیں کہ یہ کوئی مثبت رپورٹ جمع کروائیں گے۔ یہ شاید بھول گئے ہیں کہ ایک عدالت اللہ کی بھی ہے جہاں نہ جھوٹی رپورٹس چلیں گی اور نہ جھوٹے الزامات کام آئیں گے۔ تو اب جناب ظاہر ہے کہ یہ حال ہو گیا ہے کہ زمین پر اب انصاف کی امید لوگوں کی ختم ہوتی چلی جا رہی ہے، اور اللہ تعالیٰ سے اب امید ہے کہ وہ انصاف کرے گا، لیکن اس کی لاٹھی بڑی بے آواز کہی جاتی ہے، اور پھر جب ظلم حد سے بڑھتا ہے تو یہیں پر بھی آپ کو انصاف ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے رحم مانگنا چاہیے، ہدایت مانگنی چاہیے۔ تو یہ جناب چاہے تحریک انصاف کے چیئرمین کی گرفتاری ہو، چاہے لاہور تک پولیس افسر کو بھیجنے کا معاملہ ہو، وہاں بھی پولیس افسر گئے اور وہاں بھی انہوں نے گرفتاری کی کوشش کی، وہاں پھر آنسو گیس کے شیل اور وہ سب ہم نے دیکھا، پولیس ایکشن دیکھا، پھر ان صاحب کو وہ پتہ نہیں آکسیجن کا مسئلہ ان کو خود آ گیا تھا آنسو گیس کی شیلنگ کی وجہ سے، ان کو ہم نے ہسپتال میں لیٹے دیکھا۔ تو وہ سب انہی کے دور میں ہوا۔ تو یہ ایسا دور ہے جو کبھی نہیں بھولا جا سکے گا پاکستان کی پولیس ہسٹری میں، دارالحکومت کی ہسٹری میں، اور پھر اب تک بھی یہ جو باتیں ہو رہی ہیں کہ یہ کن حالات میں گئے ہیں، کس طرح گئے ہیں، کیا جو کام ان سے لینا تھا وہ مکمل ہو گیا، اور یا وہی جو میں عرض کر رہا ہوں کہ کئی کیسز سامنے آ گئے۔ مثال کے طور پر ابھی یہ دنیا نیوز کے بیورو چیف ہیں لاہور کے، وہ کہہ رہے ہیں جی ویری سیڈ اسلام آباد پولیس، کیونکہ نیلم ارشد یہ لکھتی ہیں، یہ بھی صحافی ہیں، اینکر پرسن، اسلام آباد پولیس کی کارکردگی، گھریلو تنازع، گھر میں فائرنگ کے معاملے پر تھانہ اپارہ کا ASI تفتیشی ملزمان کا ساتھ دینے لگا، یعنی جو تفتیشی ہے وہی ساتھ دے رہا ہے ملزمان کا۔ ملزمان کی ویڈیو ثبوت ہونے کے باوجود بکاؤ تفتیشی کو بڑی بولی میں خریدا گیا ہے، بولی لگاؤ ملزمان بچاؤ پولیس سروس۔ تو اصل میں چونکہ پیسہ ہی ملزمان دیتے ہیں، باقی جس بیچارے پہ ظلم ہوا ہے اس نے تھوڑی پیسہ دینا ہے۔ تو اب یہ جناب آپ یہ دیکھ لیجئے، یہ صحافی بھی یہ کہنے مجبور ہیں۔ تو یہ صاحب جناب اسلام آباد پولیس کا یہ حال کر کے اس کے بعد یہاں سے نکل لیے، اور اب جس طرح میں نے عرض کیا کہ جب یہ لائے گئے تھے تب بھی ان پر کیسز تھے، اور یہ ایک ایسے وقت میں چھوڑ کر گئے ہیں کہ جب ساتھ ہی ان کے چھوڑنے کی خبر آئی، اور یہ میں نے بتایا نا 1 سال کے لیے، تو 7 خبریں کیا آئیں؟ اسلام آباد پولیس نے چیئرمین PTI کو 3 مقدمات میں طلب کر لیا ہے، اور تھانہ ترنول، کوہسار، کراچی کمپنی مقدمات میں طلب کیا ہے۔ طلبی کے نوٹس زمان پارک لاہور بھجوائے گئے۔ نوٹس میں کہا گیا ہے پہلے بھی آپ کو نوٹس کر کے طلب کیا گیا، آپ حاضر نہیں ہوئے، آپ کوئی ثبوت دینا چاہتے ہیں تو حاضر ہو کر پیش کریں، حاضر نہ ہونے کی صورت میں کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ تو یہ ساتھ ساتھ یہ سارا کچھ ہوتا رہا۔ اب پتہ نہیں کہ مزید کیا کام ان سے لیا جانا تھا، وہ یہ نہیں کر پا رہے تھے، یا میں نے آپ کو بتایا کہ کرپشن کا معاملہ ہے، جو کہا جا رہا ہے وہ ہے، افواہیں تو بہت سی ہیں، لیکن اب یہ میں نے آپ کو بتا دیا، تو آگے 1 سال کے لیے نکل گئے۔ تو اب آگے کیا ہوتا ہے، یہ واپس آتے ہی نہیں آتے، یا اور بھی کچھ لوگ ہیں جو اسی طرح سے ہی فرار کا راستہ اختیار کرتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں پتہ نہیں کیا ہوگا، بہت یہاں پر کر لیا، بڑا کچھ حاصل کر لیا اور اب چلیں واپس۔ تو کیونکہ ہمارے معاشرے میں یہ رہا ہے، یہاں سیاستدان ہوں، یہاں بیوروکریٹ ہوں، یہاں بڑے بڑے عہدوں پر رہنے والے لوگ ہوں، وہ یہاں صرف پیسہ بنانے آتے ہیں، جب بنا لیتے ہیں تو ساتھ ہی اپنے اپنے خاندانی نیشنلٹیز باہر کی لے لیتے ہیں، اور اس کے بعد ریٹائرمنٹ کے قریب یا ریٹائرمنٹ سے پہلے جب پکڑے جا رہے ہوں یا اس کے بعد تو وہ باہر نکل جاتے ہیں۔ آپ کو ابھی بہت سی مثالیں مل جائیں گی، بچے باہر سیٹلڈ ہیں، سارا کچھ باہر، اور تنخواہ دیکھیں گے تو اس میں سمجھ نہیں آتی انہوں نے اس طرح کس طرح کے سارا کچھ بنا لیا۔ تو یہ تو ہمارے ہاں یہ رہا ہے اعلیٰ عہدوں پر، اور پھر جب حالات سازگار ہوتے ہیں تو پتہ نہیں دوبارہ واپس آؤ یہاں سے پھر مزید بناؤ، کیونکہ حوث تو ختم نہیں ہو سکتی، اور اس کے بعد پھر کام ہو گیا، بنا لیا، یا آگے خدشات ہیں یا کچھ پکڑے گئے ہیں یا مزید اس طرح کے کام ہے کہ اب لگے ہو کچھ گڑبڑ ہو گئی تو پتہ نہیں کچھ اور نہ ہو جائے، تو اس سے پہلے نکل لو۔ تو یہاں یہی ہم نے دیکھا ہے، آپ کے سامنے میاں نواز شریف صاحب کی مثال ہے، اس طرح سے اور بہت بڑے بڑے لوگوں کی ہے کہ یہاں آؤ، واردات ڈالو اور اس کے بعد نکل جاؤ۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔